मंडियां आज भी लगती हैं, बिकता कौन है, वोट को कितनी इज्जत मिलती है और अवाम को कितनी जिल्लत मिलती है, इंसाफ कितना मिलता है और करप्शन की हदें कितनी पार होती हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले कानून की दुनिया में एडवोकेट एजाज अहमद नवाब का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, पिछले 5 से 6 माह से हमारी मुल्क की सियासी क़यादत को सिर्फ एक ही काम है, मेंबर्स असेंबली खरीद लो यानी हॉर्स ट्रेडिंग कर लो, हुकूमत बना लो, हुकूमत बचा लो, अपने जाती मुफादात की हिफाजत कर लो, इक्तदार में आ जाओ, इक्तदार बचा लो। और ये सारा कुछ सरेआम चल रहा है, सारी दुनिया को पता है। अगर पीटीआई का सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर केस एक्सेप्ट हो जाता, अलाउ हो जाता और हॉर्स ट्रेडिंग के मुतालिक यानी शो ऑफ हैंड्स के मुतालिक एक कंक्रीट फैसला कुन लॉ बन जाता, रूल्स बन जाते, तो आज शायद ये मंडी ना लगती। ये सियासी मंडी इसको हम कह सकते हैं। और हमने हुकूमत बनानी है, डॉलर आसमान की बुलंदियों तक पहुंचे तो कोई बात नहीं, अवाम को पेट्रोल, आटा, बिजली ना मिले तो कोई बात नहीं, लेकिन हुकूमत बनानी है। कुछ देर पहले पीटीआई के कुछ रुकन मुनहरफ हुए, कोर्ट्स की तरफ से नाअहल हुए और फिर गरीब अवाम के टैक्स पर, गरीब अवाम की दौलत पर, गरीब अवाम पर, महंगाई में पिसी अवाम पर बोझ डालकर इनका इलेक्शन करवाया। और इलेक्शन करवाने के बाद आज फिर सीएम पंजाब का इलेक्शन होने जा रहा है, लेकिन सियासी मंडी अरूज पर है, यानी हॉर्स ट्रेडिंग अरूज पर है। पार्टियां चीख रही हैं जी हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, कोई कह रहा है नहीं हो रही है, कोई कह रहा है खरीदा जा रहा है, कोई कह रहा है जी नहीं खरीदा जा रहा। ये सारा कुछ सरेआम हो रहा है और इस मुल्क की, पाकिस्तान की इंटरनेशनल सतह पर सारी दुनिया में जागनसाई हो रही है। अवाम की उम्मीदों का, उमंगों का, वोट का ना सिर्फ तकद्दस पमाल हो रहा है बल्कि सरेआम कत्लेआम हो रहा है। लेकिन एक सवाल है, इस सियासी मंडी में बिकता कौन है? क्या ये मेंबर्स बिकते हैं मुबैना तौर पर जो खबरें चल रही हैं? अगर आपका ये ख्याल है कि ये मेंबर्स बिकते हैं, ये गुलाम है, तो बात बिल्कुल गलत। बल्कि बिकते हम हैं, अवाम बिकती है, हमारा वोट बिकता है, हम गरीब बिकते हैं, हमारे टैक्स पर अयाशियां होती हैं। अवाम वोट देती है कि हमारी नुमाइंदगी की जाए असेंबली में, हमारे मसाइल को उजागर किया जाए असेंबली में और जो हमारे मसाइल हैं उनका कोई हल निकले। लेकिन हमारे वोट लेकर, हमें बेचकर, हमारा वोट बेचकर ये जो लोग हैं जिनको हम इसलिए वोट देते हैं कि ये फलां पार्टी का टिकट होल्डर है और फलां पार्टी मुल्की मफाद में बेहतर है, लेकिन ये उसका तकद्दस पामाल करते हुए, हमारे वोट का तकद्दस पामाल करते हुए, हमारे वोट का गलत इस्तेमाल करके ये मुनहरफ होते हैं, दूसरी पार्टीज में जाते हैं, अपना जाती फायदा हासिल करते हैं, वजारतें हासिल करते हैं, करोड़ों रुपया कमाते हैं। तो इस तरह से ना तो वोट को इज्जत मिली बल्कि अवाम को, गरीब अवाम को राज्य के जलालत मिली, मुल्क पाकिस्तान की जागनसाई हुई, इंटरनेशनल सतह पर हमारा जो मोराल है वो डाउन हुआ। ये लोग हमारे वोट इस्तेमाल करके, हमारा टैक्स इस्तेमाल करके, हमारी दी गई इख्तियारात का, पावर का नाजायज इस्तेमाल करके अपना जाती मुफाद हासिल करते हैं और हमारे वोट की बुनियाद पर हमें बेचकर, अवाम को बेचकर, अवाम को गिरवी रखवाकर, अवाम को गुलाम बनाकर या अपनी जाती फायदे हासिल करते हैं और करप्शन के सारे रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। कोई भी सियासी वर्कर हो जो मुनहरफ हो, चाहे किसी पार्टी से ताल्लुक हो, हम तो अवाम हैं,
ہم ووٹر ہیں، ہم غریب ہیں، ہم ہیوی ٹیکس پے کرتے ہیں، ہمارا رائٹ ہے، ہم اپنے اختیارات ان کو دیتے ہیں. تو اس بار جو کوئی منحرف ہوتا ہے، جو کوئی آپ کی پارٹی کو چھوڑ کر، جس کے لیے آپ نے ووٹ دیا تھا، اس پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں جاتا ہے، تو اس کو آپ نے روکنا ہے. قانونی طریقہ کار سیپریٹ ایشو ہے، اخلاقی طور پر روکا جا سکتا ہے، اور یہ آپ روکیں گے. جب یہ نیکسٹ الیکشن میں یا بغیر الیکشن کے آپ کے ایریا میں آئے، آپ کے گلی محلے گاؤں شہر میں آئیں، تو آپ نے ان سے ایک سوال پوچھنا ہے. آپ نے جرت پیدا کرنی ہے اپنے گھروں میں، محلوں میں، بڑوں میں. یہ جرت پیدا کر کے ان کو سوال پوچھیں کہ پچھلا ووٹ ہمارا کہاں سیل کیا تھا، ہمیں کہاں بیچا تھا، ہماری امیدوں پر کہاں پانی پھیرا تھا، ہماری امنگوں پر، ہماری ترقی کو کس طرح سے گروی رکھوایا تھا، کس طرح سے ناجائز استعمال کیا تھا، کس طرح سے غلط استعمال کیا تھا. تو یہ آپ کا فرض ہے، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، یہ آپ کی پاور ہے. آپ نے اس کو بچانا ہے، عوام نے بچانا ہے، غریب عوام نے بچانا ہے، اپنا ٹیکس بچانا ہے، اپنے ملک کو ترقی دینی ہے، اپنے بچوں کو ترقی دینی ہے. سیاسی ورکرز کو ترقی نہیں دینی. یہ سیاسی ورکرز ہمارے نمائندے ہوتے ہیں. یہ پراپرٹیاں، جائیدادیں، یہ آف شور کمپنیز، یہ لندن میں جائیدادیں، امریکہ میں، دبئی میں، اس کے لیے نہیں ہے. ڈبل نیشنلٹی ہولڈر ہیں. ہم عوام گرمی میں مر جاتے ہیں بل ادا کر کے. ہم عوام بھوک سے مر جاتے ہیں مہنگا آٹا خرید کر. ہم عوام روٹی پکانے سے بیٹھے ہوتے ہیں گیس کا مہنگا سے مہنگا، زیادہ سے زیادہ بل ادا کر کے. اور یہ کیا کرتے ہیں؟ ہمارے ووٹ کی بنیاد پر، ہماری اندھی سپورٹ پر یہ باہر جا کے جائیدادیں بناتے ہیں، یہ آف شور کمپنیز بناتے ہیں، یہ بہت زیادہ پراپرٹیز بناتے ہیں، یہ امیر سے امیر ہو جاتے ہیں، یہ زندہ آباد ہو جاتے ہیں، اور ہم مردہ آباد ہوتے ہوتے زمین کے نیچے چلے جاتے ہیں. اس کو روکنا ہے، اس کو آپ نے روکنا ہے، عوام نے روکنا ہے. اس ہارس ٹریڈنگ کو، ووٹ سیلنگ کو، عوام سیلنگ کو آپ روکیں. ووٹ کو عزت کرواؤ، ملک کو ترقی دلواؤ. شکریہ.